औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात की ऑफलाइन क्लास में आज मैं आपको पढ़ाऊंगा मौलवी अब्दुल हक, खाका निगार मौलवी अब्दुल हक के अदबी खदमात। ठीक है, अब्दुल हक अदबी खदमात। देखो बच्चों, कल मैंने आपको मौलवी अब्दुल हक ये उनके हालात जिंदगी पढ़ा है। ठीक है, और आज मैं अदबी खदमात पढ़ाऊंगा, यानी मौलवी अब्दुल हक के हालात जिंदगी, या हम लिखेंगे मौलवी अब्दुल हक के अदबी खदमात पर रोशनी डाली या गौर कीजिए, या जो कुछ आप लिखेंगे हालात पर रोशनी डालिए। ठीक है, देखो बेटा, कल मैंने आपसे कहा है कि हालात जिंदगी और अदबी खदमात, अगर आपको इम्तिहान में पूछा जाएगा कि मौलवी अब्दुल हक के हालात जिंदगी और अदबी खदमात पर नोट लिखिए, तो दोनों लिखने हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कि मौलवी अब्दुल हक के हालात जिंदगी पर नोट लिखिए, फिर सिर्फ हालात जिंदगी लिखना है। अगर आपसे कहा जाएगा कि मौलवी अब्दुल हक के अदबी खदमात पर रोशनी डालिए, फिर सिर्फ फिर सिर्फ अदबी खदमात लिखना है। अगर आपसे कहा जाएगा कि मौलवी अब्दुल हक पर नोट लिखिए, फिर सारा लिखना है, हालात जिंदगी भी और अदबी खदमात है। तो आज हम पढ़ेंगे अदबी खदमात। ठीक है, हालात जिंदगी कल मैंने आपको पढ़ाया है। ये जो मौलवी अब्दुल हक है, ये उन्हें बाबाई उर्दू कहा जाता है। मौलवी अब्दुल हक को बाबाई उर्दू कहा जाता है। आपने तमाम उम्र उर्दू जबान की खदमत में वाकफ कर दी, यानी सरफ कर दी। ठीक है, आपने इस जबान में कई काबिल जिक्र तहकीकी काम अंजाम दिए और इस जबान की तरक्की में नुमाया किरदार अदा किया। कई बरसों तक आप सेमाही रिसाला उर्दू निकालते रहे, जिसमें तहकीकी और तनकीदी मज़ामीन खुद भी लिखते थे और दूसरे अहले उर्दू से भी लिखवाते थे। आपने कई कदीम किताबों को दरियाफ्त करके उन्हें अपने दिबाचे के साथ शाया किया, यानी कदीम पुरानी किताब। ठीक है, उर्दू की नशुदनुमा या उर्दू की फरोग में सूफियाई किराम का काम और मरहूम दिल्ली कॉलेज लिखकर आपने अदबी तहकीक को तरक्की दी। आपको उर्दू नसर पर जबरदस्त अबूर हासिल था। ठीक है, आपका असलूब सादा और सलीस था। आप मुख्तसर और आम फाम जुमले इस्तेमाल करते थे। आपने उर्दू कवायद पर एक मियारी किताब लिखी और आपका एक और बड़ा कारनामा वो है, उसने अंग्रेजी उर्दू लुगत लिखी, यानी अंग्रेजी उर्दू डिक्शनरी उसने लिखी है। ये उनका कारनामा है। ये मुख्तसरन मैंने आपसे कहा है कि ये जो अदबी खदमात है। अब मैं वो करब युस तह में हालात जिंदगी रात पढ़नो आज पढ़नो में अदबी खदमात वो कर। अब मैं क्या करूंगा कि बह वन तह अत 1/3 कशिर पे कर बे तह फिक्र तारन कोशिश। मे कुन थो तुम सिर्फ ख्याल दपान मौलवी अब्दुल हक हसा अदबी महकिक निसाबी किताबन हुंद जमा करन वोल या खाका निगारी मज इम्तियाजी हैसियत
تمس غیر معمولی امتیاز حاصل سہ ہسا زاو 16 اگست 1870 مز میرٹھ کس اکس ضلعس ہاپڈس مز ابتدائی تعلیم حاصل کرنا یتھے تم ابتدائی تعلیم کر تم حاصل پنسے واتنس مز تم پتہ گو سہ علی گڑھ کور تم بی اے کرنس دوران سمکھے تمس میج تمس صحبت میج گائیڈنس کہز حالی سنز شبلی سنز سر سید احمد خان سنز کیازِ عالم تو تعلیم مکمل کرنے پتہ گئی تم اعلیٰ آباد تتہ ہیوتک بحث یہ استاد لگ تت کام کرنا تو ترقی کر وت یہ سا انسپیکٹر مدارس یعنی مدرسن ہند سکولن ہند انسپیکٹر بنے جامعہ عثمانی یتھے قائم گئی تو تمہ سات سا بنے پتہ ناظم تمک پتہ سا کورک انجمن ترقی اردو یل کور تمو تمہ سۭتۍ منظم ٹھیک یہ سا یہ قائم تو تمہ پتہ ہسا کورک کٲم 3 ماہی ادبی رسالہ اردو ہسا کورک تت مز جاری تو واریاہ کال پتہ اسلامیہ عثمانیہ کالج اورنگ آبادس مز بنے تم پرنسپل تو اردو خدمت کران وت سا تم عثمانیہ کالجک بنے تم صدر تمہ پتہ سا گئی تم اتی نسن سبق دوش یعنی رٹیر گئی اعلیٰ آباد یونیورسٹی دس تمو LLD ڈگری یہ تہ وون مے رات LLD گو یہ LLB پتہ تمہ نش بڑ ڈگری دن تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی دت تمس ڈاکٹریٹ ڈگری ٹھیک تو دل مز کورک اس اردو تعلیم ترقی خاطر کورک لچھک واریاہ کتاب بی وونک تمن تہ یہ سا یم یہ زانان مگر یل 1947 ووت پتہ گئی دل مز ہندوستانس مز فسادات شروع تو یہ ژول پاکستان مگر پاکستانس مز تہ کور امس اردو ادبچ خدمت مگر بدقسمتی سان کورن امس اخ کوٹر دود کینسر اللہ تعالیٰ بچائن تو 16 اگست 1961 مز گزرے تم کراچی مز تو مولوی پتہ گئی یہ گو ادبی خدمات حالات زندگی یہ گئی حالات زندگی ادبی خدمات دپان امس ونان اردو بابائے بابائے اردو تمس ونان تو تم ہسا کر تمام عمر اردو زبان ہز خدمتس مز وقف تم سز اردو زبان یہ سا ات مز سا کور تم تحقیقی واریاہ کام کرن تو اردو زبان سا دژن واریاہ ترجیح واریاہن برسن واریاہن ورین سا اس 3 ماہی رسالہ اردو کوڑن تو تحقیقی عمل تحقیقی مضامین لکھن ات مز بین تہ وونن تھی لکھو یم زانان تو واریاہ قدیم کتابن ہند تہ کجن ننہ تو اردو نشوبت نماہس مز اخ کرن کام یہ سا صوفیاء کرام بی ہسا یم مرحوم دلی کالج لکھت ام ہسا دیت تحقیقس اخ ترقی تو اردو نثرس دتن اردو نثرس پہ زبردست عبور تم سند اسلوب ہسا سادہ تو صاف تو مختصر تام فہم یعنی پرت کنس سمجھ یوان تم ہسا کر اردوس دتن واریاہ تھزر ات سا کرن یعنی اردوس لیچھ تم واریاہ اصل کتاب سہل کتاب لیچھن تو بیٚیہِ ہسا چھُ تٔمِس ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ کارنامہ انگریزی اردو ڈکشنری لیکھن انشاء اللہ الرحمن کل پھر ملیں گے اور ایک